अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप देख रहे हैं तब्दीली टीवी। आज हमारा जो तज्ज़िया है जो हम आपके सामने पेश करना चाहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि जी इमरान खान मोहसिन कुश है, यानी अपने एहसान करने वाले को मारने वाला है। आज का हमारा जो तज्ज़िया है उसका मौजू ये है। अब यहाँ पर मैं अपने सामीन के सामने चंद सवालात छोड़ना चाहता हूँ कि मोहसिन का मतलब क्या है। वज़ीर-ए-आज़म ने यह मसला क्लियर नहीं किया। दूसरा ये कि एहसान क्यों किया जा रहा है, क्या वजह है, क्यों एहसान किया जा रहा है, इस एहसान करने की ज़रूरत क्या है। फिर उसके बाद अगर ये इस मुल्क पाकिस्तान में इसी तरह एहसान होते रहे तो किस किस पर ये एहसान हुए, और फिर उन एहसानों के बाद इस मुल्क को क्या मिला और इस मुल्क के अवाम को क्या मिला। और फिर ये जो बहुत काबिल गौर बात है कि ये एहसानों वाला तमाशा कब तक चलता रहेगा। ये तमाशा क्यों लगा हुआ है कि क्यों कोई किसी पर एहसान कर रहा है। एक हर आदमी की अपनी जिम्मेदारी होती है। जो मेरी जिम्मेदारी है वो मैंने पूरी करनी है, जो आपकी जिम्मेदारी है वो आपने पूरी करनी है, जो प्राइम मिनिस्टर की जिम्मेदारी है उसने पूरी करनी है। लेकिन ये एहसान क्यों, और फिर उसके बाद ये जो मुल्क है ये अहम या एहसान अहम। अब मैं इन सवालों को तो आप सामीन पर छोड़ा है और नाजरीन पर जो आप सुन रहे हैं और जो देख भी रहे हैं, लेकिन इनके जवाब तो आप ज़रूर कमेंट्स में देंगे। लेकिन अब इसके ऊपर मैं एक चीज़ वाज़े करना चाहता हूँ कि भाई बात यह है कि एहसान क्यों किया गया इमरान खान पर। इमरान खान क्या थे जो उसके ऊपर एहसान किया गया, यानी इसकी वजह ये थी कि जो मुल्क को पहले बर्बाद कर रहे थे और जो मुल्क को बर्बाद कर चुके थे उनसे निजात हासिल करना मकसद था। अगर उनसे निजात हासिल करना मकसद था तो फिर ये एहसान तो न हुआ। इसका तो फिर मतलब ये हुआ कि इस मुल्क को बचाना है। अब अगर आप इस मुल्क को बचाने के लिए इमरान खान को ऑफ़र करते हैं कि आप आ जाएं, इन्होंने तो 70 ईयर्स मुल्क को लूटा है। अब इस मुल्क के हालात ये हैं कि ये एक कंगाल हो चुका है। लोग यहाँ के दिन बे दिन दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो चुके हैं। अब एक ऐसा मसीहा चाहिए जो इस मुल्क को सही प्लेटफॉर्म पर चलाए। तो मुल्क की वजह से अगर इमरान खान ने किसी ऑफ़र को कबूल किया है तो मुल्क की वजह से। जब आप उस ऑफ़र को मुल्क की जो एक बेनिफिट था, जो फ़ायदा था, उससे हटकर अगर आप फिर इमरान खान से फ़ायदा उठाना चाहते तो फिर इसका मतलब ये है कि आपने इमरान खान को एक पुतला बनाकर बिठाया और उस पुतले से फिर जो आपका मकसद है वो आप हासिल करें। लेकिन इमरान खान न किसी का पुतला है और न रहेगा। यही तो उसकी एक बहुत बड़ी अच्छाई है जिसको पूरी दुनिया तस्लीम कर रही है कि भाई इस मुल्क, ये हमारे मुल्क के बाद जो मुल्क आज़ाद हुए वो भी आज दुनिया में तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल हो चुके हैं। और हमने ये अपने मुल्क को उठाकर एहसान के नाम पर, अब जी इस मुल्क में जनरल ज़िया ने भी तो एहसान किया था ना एहसान। उसने भी तो किसी को खुश करने के लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी के फंदे पर लटकाया। ये एहसान है ना। तो अब उसके एहसान के बाद मुल्क को क्या मिला, मुल्क कहाँ पहुँचा। और इसी तरह बकाया भी आपके सामने है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने भी तो एहसान किए थे। आखिर किसी को खुश करने के लिए उसने भी तो एहसान किए। तो हुआ क्या, नतीजा क्या निकला, क्या सामने आया। तो भाई ये एहसान वाला जो काम है और ये जो एहसान वाला तमाशा है इसको ख़त्म करो। असल चीज़ ये है कि मुल्क के लिए सोचो
اب حالات دیکھیں کتنی بھوک بدحالی، ملک ختم ہوتا جا رہا ہے، اب نہ کوئی الیکشن ہو رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہو رہے ہیں۔ اب یہ تماشا کب تک لگا رہے گا؟ کیا اس سے یہ جو غربت کی لکیر میں دن پہ دن لوگ جو غربت کی لکیر کے نیچے آتے جا رہے ہیں، تو یہ کب تک تماشا لگا رہے گا؟ اب یہ احسان نہیں، احسان مطلب یہاں پر ملک کو فائدہ۔ اگر ملک کو کون سا فائدہ ہے بھائی؟ اب یہ جو جتنے بھی یہ 2 نمبر بھاگوڑے فراڈیا جو یہاں سے گئے ہوئے تھے، اب یہ شرجیل میمن دیکھو بھائی، اس کی آن دی ریکارڈ ہے کہ یہ شراب کو جس نے شہد بنایا تھا، اور یہ دوسرے سارے ویل چیئر پر چلنے والے جن کے لیے قوم یہ انتظار کر رہی تھی کہ اب ان کے مرنے کی خبر کب آ رہی ہے، اب یہ سارے اب وزیر بن گئے اور پھر عیاشیاں کر رہے ہیں۔ یہ ظلم نہیں ہے؟ اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ اب مقصد یہ ہے کہ ملک کو بچانا ہے، ملک کو آگے لے کر آنا ہے، اور اس ملک کو اس غربت کی لکیر سے نکالنا ہے جو دن بے دن یہ ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے۔ اس کا سوچنا ہے۔ احسان کا تماشا بہت ہو چکا ہے، اب 75 ایئرس پورے ہو چکے ہیں۔ یہ احسان، وہ اس کو حکومت دے رہا ہے، وہ اس کو کرسی دے رہا ہے، وہ اس کو کچھ ٹائم دے رہا ہے، وہ اس سے کچھ ٹائم لے رہا ہے، وہ اس سے کچھ فائدے اٹھا رہا ہے، وہ اس کو کچھ فائدے دے رہا ہے۔ یہ احسان کیوں کر رہے ہو ملک کے ساتھ؟ اس عوام کو کیوں برباد کر رہے ہیں؟ کوئی احسان نہیں ہے۔ اب یہ احسان شہباز شریف صاحب کو یہ احسان ہے کیونکہ اس کے اوپر FIRیں تھی، اور وہ ایک منی لانڈرنگ کیس، مختلف قسم کے کیسز میں جو ہے نا غربل تھا، تو اس کے اوپر احسان کیے گئے، اس کے سارے کیسز ختم کر کے اب اس کو پرائم منسٹر کے سیٹ پر بٹھایا گیا، تو اب وہ اس کو احسان سمجھ رہا ہے۔ کیا جو ملک برباد ہوا، جو آج ملک کی حالت ہے، یہ کیا ہوگا؟ اس کا کیا ہوگا؟ اس کے اوپر تو احسان ہو گیا بھائی۔ عمران خان کے اوپر کوئی منی لانڈرنگ کیس وغیرہ نہیں تھے، عمران خان فراری نہیں تھا، عمران خان نے ملک کو برباد نہیں کیا تھا، اس کی پارٹی تھی اور وہ سیاست کر رہا تھا۔ تو اب وہ اپنے اس سیاست کے بل بوتے پر اگر اس کو حکومت مل رہی ہے تو اس نے ملک کی ترقی کے لیے حکومت لی ہے، تو اب آپ اس کو ترقی نہیں کرنے دے رہے ہیں، اب آپ اس کے جو ہے نا اس میں روڑے اٹکائیں گے، تو اس نے انکار کیا۔ اب انکار کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ محسن کش ہو گیا۔ بھائی شہباز شریف صاحب، آپ کے اوپر احسان ہے، آپ اپنے محسنوں کا خیال رکھنا۔ عمران خان کے اوپر کوئی احسان کسی نے نہیں کیا ہے۔ اگر عمران خان کو میدان پر لایا گیا تو اس ملک کے لیے لایا گیا، جب اس ملک سے ہٹ جاتا ہے تو پھر یہ احسان نہیں ہے، یہ ملک کی بربادی ہے۔ اب عمران خان اس ملک کو برباد ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہا، وہ اپنی جان بھی دے دے گا۔ اس ملک کے لیے اس نے گولیاں کھائی ہیں، اس ملک کے لیے ابھی بھی وہ میدان پر ڈٹا ہوا ہے، تو وہ قربانی دینے والا بندہ ہے، وہ ملک کو بنانے والا بندہ ہے، اور وہ اس احسان کو احسان نہیں سمجھتا، اور یہ احسان بھی نہیں ہے۔ کیسا احسان ہے؟ کوئی وضاحت کرے، کمنٹس میں مجھے کوئی بتائے کہ یہ کیسا احسان ہے، کس نے یہ احسان، یہ کس طرح احسان ہو سکتا ہے جس میں ملک تباہ اور برباد ہو جائے اور ہم خوش رہیں کہ یہ احسان ہے؟ جیسے کوئی احسان نہیں ہے، اس کو ہم احسان وغیرہ نہیں مانتے۔ اور یہی چیز ہے جو عمران خان نے کیا ہے، وہ یہ عمران خان کا نظریہ ہے، یہ سوچ ہے۔ ملک کے لیے جو بھی ساتھ دے گا اور واقع ملک کے اور ان ڈیفالٹروں سے اور ان ظالموں سے اور ان عیاش پرستوں سے جو اس ملک کو نجات دلوائے گا، عمران خان اس کا ساتھی ہے، عمران خان اس کا دوست ہے، اور عمران خان بھی یہی چاہتا ہے۔ یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ پورا کا پورا ٹبر جو اب آیا ہوا ہے، اس میں کوئی احسان والی بات نہیں ہے۔ یہ سارے ڈیفالٹر تھے، انہوں نے ملک کو آج اس نہج پر پہنچایا ہوا ہے، اور پھر یہ آگے سے عوام کے سامنے یہ تماشے نہ کرے۔ اب عوام سیانی ہو چکی ہے، اب عوام سمجھ رہی ہے۔ اب دیکھیں آٹا کہاں پہنچ چکا ہے، لوگ مر رہے ہیں۔ آج ایک سندھ میں بندہ آٹے کی لائن میں مر چکا ہے، تو یہ ظلم اب بند کرو۔ اس ظلم کے خلاف اب قوم اٹھنے والی ہے، اب عوام باہر نکلنے والی ہے۔ کیوں تم الیکشن کے میدان میں نہیں آ رہے ہو؟ کیوں تم ہر جگہ سے الیکشن ملتوی کروا رہے ہو؟ کیوں اسلام آباد سے ملتوی کروایا، مختلف جگہوں سے یہ ڈرامے کیوں کر رہے ہو؟ آؤ نہ قوم کے سامنے، عوام کے سامنے آؤ تو پتہ چلے کہ تم کس طرح کے احسان
के चक्करों में घूम कर इस मुल्क को बर्बाद कर रहे हो, इस कौम को बर्बाद कर रहे हो, और तुम मुल्क को बर्बाद कर चुके हो। आज भी तुम्हारे पास वक्त है। खुदारा अपने मुल्क के ऊपर एहसान करो। कोई किसी के ऊपर एहसान न करे, अपने मुल्क के ऊपर एहसान करो, इस कौम पर एहसान करो। जो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा इकबाल जिन्होंने मिलकर ये एक मुल्क आपके हवाले किया, इसको बर्बाद न करो, इस मुल्क को बचाओ। ये आपका मुल्क है, ये हमारा मुल्क है, ये हम सब का मुल्क है। अगर मुल्क है तो हम हैं। एहसान करना, एक दूसरे को गिफ्ट देना, तोहफे देना, ये मुल्क तोहफे में दिए जाते हैं, कुर्सियाँ तोहफे में दी जाती हैं, बादशाह तोहफे में और एहसान में दिए जाते। क्यों भाई, क्यों किसी को वज़ीर आज़म बनाते हो? क्यों? क्या पड़ी हुई है? छोड़ो उसको, अवाम में जाए। अवाम उसको अगर समझती है तो अवाम खुद उसको इलेक्शन में वोट में लेकर आएगी। अब अपना काम कर, इसको अपना काम करने दे, ये कोई एहसान नहीं है। और इस चीज़ से बाज रहो, मुल्क के लिए और इस अवाम के लिए। अस्सलाम वालेकुम। अगर हमारे इस तजज़िये में कोई ऐसी चीज़ हो तो ज़रूर कमेंट्स में हमें बताइए, और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हम इस तरह के ताज़ा तजज़िये आप तक पहुंचाते रहें।